اهلا وسهلا. هند. هند. ويلكم 1 ويلكم 2 ويلكم 3 هنديا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا في المملكه العربيه السعوديه في المدينه المنوره في طيبه الطيبه في مزارع عاليه المدينه. الله يحييكم يا ضيوف الرحمن. الله يحييك الله يحييك يا مرحبا. خلاص يا ولدي خلاص. आपको देख के पता चलता है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मदीना को क्यों पसंद फरमाया और यहाँ पे हुजूर ने मस्कन क्यों बनाया। ये वो अखलाक वाले लोग हैं जिनके तर्ज अमल से आज भी वो खुशबू आ रही होती है माशाअल्लाह। हाँ मज़ाहिर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे नहीं है, लेकिन उनके मेहमानों की मेहमान नवाजी की जाती है आज हुजूर की गैर मौजूदगी में। मेरे सरकार आ गए मरहबा नबी, मेरे गमखार आ गए मरहबा नबी, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा नबी, अहमदे मुजतबा मरहबा मरहबा नबी, या रसूल खुदा मरहबा। नाज़रीन, ये मज़रा आलियातुल मदीना है और इस वक्त हमारे साथ साउथ की अजीम हस्ती सूफ़ी बासफ़ा हज़रत अल्लामा व मौलाना कासिम साहिब दामत बरकातुहुल आलिया हमारे साथ हैं, बल्कि हम इनके साथ हैं, अपने मुरीदीन मुहिब्बीन के साथ मज़रा आलियातुल मदीना की सैर कर रहे हैं। माशाअल्लाह आप देख रहे हैं। मदीनातुल मुनव्वरा का वो ख़ास मकाम है जहाँ पर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाजमाअत नमाज पढ़ना साबित है। इस वक्त हमारे साथ सूफ़ी बासफ़ा हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद कासिम साहिब दामत बरकातुहुल आलिया जो पीर तरीक़त भी हैं और बहुत सारे मुहिब्बीन मुरीदीन इनके साथ हैं इस वक्त माशाअल्लाह। और मदीने तैयबा के ख़ास मकामात की जानिब इनके साथ आज हमारा विज़िट हो रहा है। हज़रत ने कई मकामात पर दुआएं भी की हैं माशाअल्लाह, नवाफिल भी पढ़ने की सआदत हासिल की है। और इस वक्त मदीने पाक का वो ख़ास मकाम है जिस तरफ हम हाजिर हो चुके हैं, आपको इंशाअल्लाह हम शेयर करेंगे, दिखाएंगे। बहुत रूह परवर मंज़र होता है इस मकाम का माशाअल्लाह। बल्कि आप देखें ये बाग है, कबीला जहजबा के लोग इस मकाम पर हुआ करते थे। हज़रत के साथ उस बाग की तरफ हम कूच कर रहे हैं माशाअल्लाह। यहाँ पर कबीला जहजबा के लोग थे और सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो सफ़ीर थे, जो सफ़ीर बन के मक्का से मदीना आए थे सबसे पहले, हज़रत मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह तआला हुजूर की आमद से पहले इस मकाम पर इस कबीले वालों को मुसलमान कर चुके थे। यानी मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये बेस तैयार किया सहाबा ने और वो ईमान लेकर आए। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बाग में आमद होती है और कबीला जहजबा के लोग से हुजूर मुलाकात फरमाते हैं और बाजमाअत इस मकाम पे हुजूर नमाज पढ़ते हैं माशाअल्लाह। यहाँ पर बाजमाअत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज पढ़ना साबित है। पीर साहब आ चुके हैं माशाअल्लाह, कुछ मुरीदीन पीछे हैं और यहाँ पर हमने चप्पल उतारी। ये वो मकाम ख़ास है किबला जहाँ पर मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाजमाअत नमाज अदा फरमाई। हुजूर के पीछे सहाबा की सफ़े तैनात थी। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में तमाम उस वक्त जो सहाबा थे उन्होंने नमाज़ें अदा की और बीर हजीम के करीब वो नमाज पढ़ी गई थी। बीर हजीम का कुआं उस तरफ है, अभी इंशाअल्लाह हम आपको वहाँ भी लेके चलेंगे। स्क्रीन पे जो कुआं आपको दिखा रहे हैं यही कुआं बीर हजीम का है। इसी के करीब ये मस्जिद है जहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा फरमाई थी। इसका नाम है मस्जिद उसबा, क्योंकि इस इलाके का नाम है हय्यल उसबा और कबीला जहजबा के लोग यहाँ रहा करते थे। मस्जिद नूर भी इसको कहा जाता है। नूर कहने की वजह यह है कि कबीला उसबा से, हय्यल उसबा से 2 सहाबा हुजूर की बारगाह में गए। तकरीबन यहाँ से 3 किलोमीटर 3.5 किलोमीटर का सफ़र है। सफ़र करके गए और अपने जो काम था उन्होंने किया और जब वापसी का इरादा फरमाया तो अंधेरा हो चुका था। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उन गुलामों को
अंधेरे में आसानी हो, एक लकड़ी इनायत फरमाई, छड़ी, तो वो टॉर्च की तरह रोशन हो गई। अब उसकी रोशनी में दोनों सहाबा यहाँ तक आए, मस्जिद उसबा तक आए। यहाँ से दो सिमत जाना था, एक मकाम पे घर नहीं था, दो सिमत जाना था, रोशनी एक ही है, सफर दो है, तो अब कैसे होगा? तो इस मकाम पर उस सहाबी ने लकड़ी टच की दूसरी, तो भी टॉर्च की तरह रोशन हो। तो मस्जिद उसबा से मस्जिद नूर इसका नाम पड़ गया। गालिबन शहजादे आला हजरत का कलाम है, तुम्हारे फैज से लाठी मिसाले शम आरोशन हो, जो लकड़ी को तुम चाहो तेज तर तलवार हो जाए। तो ये इसी का आपने पस मंजर जो अपने शेर में शामिल किया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लकड़ी इनायत फरमाई वो रोशनी हो गई, रोशन हो गई, उसकी रोशनी में सहाबा यहाँ तक आए। मस्जिद तौबा भी इसी का नाम है, 3 नाम है। तौबा इसीलिए कि हुजूर ने यहाँ पे हुजूर ने नमाज पढ़ाई थी और हुजूर का क़याम साबित है, तो कसरत से हुजूर के ज़माने से लेकर और अभी तक यहाँ आशिकाने रसूल आते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं, तौबा करते हैं, तो इसलिए मस्जिद तौबा नाम इसका पड़ गया। दुआ की भी يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا مقبولا ونظر رحمة وفضلا دائما يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقاء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم افتح لنا بالخير وعافنا بالخير وارحمنا بالخير وانصرنا بالخير واحفظنا بالخير. اللهم امن بلدان المسلمین، ہم کو یہاں آنے کا نیک صلہ عطا فرما دے. اس مقدس جگہ کے فیض و برکات سے عالم اسلام کے مومن مومنات، مسلم مسلمات، بالخصوص اہل سنت والجماعت کے تمام مخلصین محبین اور جتنے بھی مفسرین محدثین، ہمارے علماء مشائخین دین کی اور سنیت کی اور دیگر دینی معاملات کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ ان سب کی غیب سے مدد فرما. آمین. اللہ اس مقدس جگہ کی زیارت کروا رہے ہمارے عزتکاری چاہو، اللہ ان کو جزائے خیر دے. آمین. ان کے بال بچوں کے، ان کے کنبے کو آباد رکھے. اللہ ان کو ہمیشہ اس مقدس نورانی دیار میں ان کی زندگی کو نورانی بنا دے. اے اللہ صحت و عافیت کے ساتھ بری نظروں سے محفوظ فرما. اے اللہ اپنے حفظ و امان میں ہر حیثیت سے ہم سب کی غیب سے مدد فرما. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. صلوا علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے سرکار آ گئے مرحبا نبی، میرے غم خار آ گئے مرحبا نبی، آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا نبی، احمد مجتبی مرحبا مرحبا نبی، یا رسول خدا مرحبا مرحبا نبی، جان تم پر فدا مرحبا مرحبا مرحبا. آ گئے نبی چھا گئی خوشی، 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 نعمت خدا شاگ انبیاء. ناظرین ہم آ چکے ہیں جنتی وادی، وادی عقیق کے کنارے، جس کو حدیث پاک میں جنت کی وادی کہا گیا ہے. قبلہ پیر صاحب ہمارے ساتھ میں ہیں، ماشاءاللہ پورا قافلہ روانہ ہے. وادی عقیق کی وادی ہے اور سامنے یہ پورا وادی عقیق ہے. تقریباً 27 کلومیٹر تک اس کا دائرہ بتایا جاتا ہے. سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس وادی میں تشریف لے آئے تھے. حضور کو اس وادی سے بڑی انسیت تھی، بڑی محبت فرمایا کرتے تھے. ایون کہ جب حضور واپس گئے اپنے حجر مبارک میں تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور فرماتے کہ عائشہ وادی عقیق کی مٹی کیا خوب نرم مٹی ہے، وہاں کی آب و ہوا ایسی ہے، بہت تعریف کر رہے تھے سرکار. تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر چل کے وادی عقیق میں گھر نہ بنا لیں. حضور فرماتے نہیں، یہاں آبادی ہو چکی ہے. ایک تو یہ حدیث ہے وادی عقیق کے حوالے سے. بہت اچھے المصباح ٹورسٹ اینڈ ٹریولز
کی جانب سے جو زیارتیں کروائی جا رہی ہیں ماشاءاللہ، ہوٹل کے انتظامات، کھانے پینے کے انتظامات اور یہ مقدس مقامات کی زیارت میں بھی ماشاءاللہ المصباح ٹورسٹ اینڈ ٹریولز اور ان کے جتنے بھی متعلقین ہیں، کارکنان ہیں، وہ قابل مبارکباد ہیں ماشاءاللہ۔ ان کے بہت پیارے خدمات ہیں، اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما لے۔ مدینے کی 50 خصوصی زیارتیں جو بہت ہی چین سکون سے، بہت آرام سے ماشاءاللہ ہر چیز کو تفصیل سے زبیر بھائی عطاری نے بہت ہی شاندار طریقے سے زیارت کروائی۔ ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ ایسے ہی زائرین مدینہ کو زیارت کرواتے رہیں اور ان تمام زیارتوں کی برکت سے اللہ آپ کو اپنی شایع نشان ہر حیثیت سے آپ کو جزائے خیر عطا کرے۔